अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम मिरर टुडे के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर हसीबुर रहमान। पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दों की महफूज पनागाहें मौजूद हैं। ये बयान जारी किया गया है इंडियन प्राइम मिनिस्टर की एमा पर उनके वजीर खारजा और इंडियन आर्मी चीफ ने। तो असल दहशतगर्दों की पनागाहें तो इंडिया के अंदर मौजूद हैं, जहां पर 40 लाख से ज़ायद इंडियन आर्मी और पैरामिलिट्री फोर्स शामिल है इस घिनौने जुर्म में कि जहां कहीं तो कश्मीर में मुसलमानों की आवाज़ दबाने के लिए दहशतगर्दी की जा रही है, तो कहीं असम और बिहार में उनकी आज़ादी को सल्ब करने के लिए यह पूरी की पूरी इंडियन आर्मी तुम्हारी क़यादत में उनको दबाने में मसरूफ़ है। सिर्फ यही नहीं, कहीं सिखों को उनकी मजहबी आज़ादी से रोकने के लिए तुमने जुल्म बर्बरियत का बाजार गर्म किया हुआ है, तो कहीं नागालैंड में, कहीं नक्सलाइट्स के ऊपर, वो चाहे असम हो, बिहार हो, तेलंगाना हो, नागालैंड हो, बोडोलैंड हो, कश्मीर हो या इंडियन पंजाब, हर जगह तुमने दहशतगर्दी का बाजार गर्म किया हुआ है। अगर हम सिर्फ बात करें खालिस्तान तहरीक की, अगर हम सिर्फ बात करें उन सिखों की कि जो अपने लिए मजहबी आज़ादी मांग रहे हैं, जो अपने लिए इक्तसादी आज़ादी मांग रहे हैं, जब से इंडिया का वजूद इस दुनिया में कायम हुआ है 1947 से लेकर आज तक, उनको इक्तसादी तौर पर तुमने दबाया है, तुम्हारी हुकूमत ने दबाया है। खालिस्तान तहरीक को दबाने के लिए, उनके लाखों लोगों को कत्ल करने में तुम्हारी इस आर्मी का हाथ है। और ये वो दहशतगर्द आर्मी है जो सिर्फ अपने मुल्क के अंदर ही नहीं बल्कि दूसरे मुमालिक में भी और दुनिया के दूसरे खित्तों में जाकर भी दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलविस है। अब चाहे वो पाकिस्तान के अंदर बलोचिस्तान लिबरेशन फ्रंट को और बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी को फंड करके पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी फैलाना हो, या अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में दरअंदाजी करना, अब वो चाहे कश्मीर के अंदर खून रेजी हो या असम और बिहार के अंदर कत्ले आम करना, इन तमाम चीज़ों में सिर्फ और सिर्फ वो इंडिया मुलविस है और उसकी आर्मी मुलविस है कि जिसके अपने 3 नाम हैं, इंडिया, हिंदुस्तान और भारत। अगर तीनों नामों को देखा जाए तो एक चीज़ वाज़े है कि ये वो जगह लगती है जहां सिर्फ हिंदू रह सकते हैं। हिंदुस्तान सिर्फ हिंदुओं के रहने की जगह, जहां पर किसी और मज़हब की बिल्कुल रहने की गुंजाइश नहीं, जहां पर किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखने वालों को आज़ादाना अपनी मजहबी रवायात के तहत अपनी ज़िंदगी गुजारने का हक नहीं। तो आज के इस प्रोग्राम में हम अगर सिर्फ बात करें एक तहरीक की कि जो खालिस्तान तहरीक कहलाती है, जिसका आगाज़ 1970 की दहाई के अवाखिर में और 1980 के दहाई के स्टार्ट में हुआ। इस तहरीक को शुरू करने का मकसद सिर्फ एक था कि सिखों को उनकी मजहबी, इक्तसादी, मुआशरती, सियासी आज़ादी दी जाए। लेकिन तुम और तुम्हारी हुकूमत और तुम्हारे कारिंदों ने इस तहरीक को दबाने के लिए 1984 में गोल्डन टेम्पल, जो कि सिखों के लिए इंतहाई अहम मुकाम है, एक ऐसा मजहबी मुकाम जो उनके लिए इंतहाई अहम है, उस पर हमला किया गया और उनके मजहबी रहनुमा, एक इंतहाई पुरकशिश शख्सियत और खालिस्तान तहरीक के रूह रवां जरनैल सिंह भिंडरांवाला को उनके सैकड़ों साथियों के साथ कत्ल कर दिया गया। सिर्फ यही नहीं बल्कि मुल्क भर में सिखों के ऊपर मुजालिम के पहाड़ ढाए गए और सिखों को तहे तेग किया गया। ऑपरेशन ब्लू स्टार, जो कि गोल्डन टेम्पल पर हमला करके जरनैल सिंह भिंडरांवाला और उनके साथियों को
قتل کرنے کا ایک منصوبہ تھا۔ اس کے بعد انڈیا کے اندر انتہائی بڑے رائٹس، انتہائی بڑے ہنگامے پھوٹ پڑے، اور یہ وہ ہندو تھے کہ جنہوں نے سکھوں کے گھروں کو جا کر جلایا۔ جہاں پر سکھوں کی کوئی دکان نظر آئی، کوئی کاروبار نظر آیا، اس کو جلا کر راکھ کا ایک ڈھیر بنا دیا گیا۔ یہی نہیں بلکہ اس کے نتیجے میں اندرا گاندھی کو جب قتل کیا گیا، انہی کے 2 سکھ محافظوں کی جانب سے، جو کہ اصل میں بدلہ لینا چاہتے تھے اپنے اس آپریشن بلو سٹار کے نتیجے میں ہونے والی ہلاکتوں کا، اس کے نتیجے میں جب اندرا گاندھی کو قتل کیا گیا تو سکھوں کو چن چن کر ان کے گھروں کے اندر ان کے بچوں کے ساتھ، ان کے خاندانوں کے ساتھ ان کے قتل عام کا بازار گرم کیا گیا اور جلا کر راکھ کر دیا گیا۔ اب اگر صرف اسی خالصتان تحریک کی بات کریں تو را کا کردار، جو کہ ریسرچ اینڈ انالیسس ونگ ہے انڈین آرمی کا، اس کے تحت ان کو سرپرست کرنے کے لیے اور ان کو تباہ و برباد کرنے کے لیے صرف انڈیا میں ہی نہیں بلکہ انڈیا سے باہر بھی قتل و غارت کی گئی۔ اب چاہے وہ تلوندر سنگھ ہو یا ہردیپ سنگھ نجار، اس طرح کے سکھ رہنما جو کہ امریکہ، برطانیہ اور کینیڈا میں مقیم تھے، وہاں پر ان کو چن چن کر ان کی اسیسینیشن کی گئی اور کرائے کے قاتلوں کے ذریعے ان کو قتل کروایا گیا۔ تلوندر سنگھ کا ذکر اگر کریں تو یہ وہ شخصیت ہیں جو ایئر انڈیا کی پرواز نمبر 182 کو بم سے اڑانے کے لیے مشہور ہیں، جس کے اندر 379 مسافر اپنی جان سے گئے۔ اس کارروائی کے نتیجے میں اور اس بومبنگ کے نتیجے میں اس کا سارا ملبہ تلوندر سنگھ کے اوپر ڈالا گیا اور بعد میں ان کو قتل کر دیا گیا کینیڈا کے اندر۔ اگر ہردیپ سنگھ نجار کی بات کریں تو یہ تو کسی بھی ایسی سرگرمی میں ملوث نہیں تھے، بلکہ گرو نانک صاحب گردوارہ سرے کے یہ ایک مبلغ تھے۔ ان کو وہاں پر قتل کیا گیا، جس کے نتیجے میں جسٹن ٹروڈو نے آواز اٹھائی عالمی فورمز پر اور انڈیا سے جواب طلب کیا گیا کہ میرے شہری کے اوپر، میرے ملک میں اس کو قتل کرنے میں انڈیا اگر ملوث ہے تو وہ کیوں ملوث ہے؟ اور بعد ازاں انڈیا کو وہ ثبوت فراہم کیے گئے کہ ہردیپ سنگھ نجار کے قتل میں انڈین را انوالو تھی۔ اس کے بعد اگر بات کریں تو امریکہ کے اندر ایک بڑا واقعہ رونما ہوتا ہے کہ جب گرپتونت سنگھ کو قتل کرنے کے لیے وہاں پر بھیجے گئے ایک سابقہ را انٹیلیجنس کے اہلکار وکاس یادو کا نام سامنے آتا ہے۔ وکاس یادو وہاں پر ایک کرائے کا قاتل ہائر کرتے ہیں اور اس کو $1,00,000 کے عوض گرپتونت سنگھ کو قتل کرنے کا ٹاسک دیا جاتا ہے۔ بعد میں یہ بات سامنے آتی ہے کہ جس اہلکار کو، جس کرائے کے قاتل کو ہائر کیا جاتا ہے، وہ FBI کا ایک اہلکار نکلتا ہے جو کہ ایک کوورٹ آپریشن کا حصہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد امریکہ آواز اٹھاتا ہے انڈیا کے سامنے کہ میرے شہری کو یہاں پر میرے ملک میں قتل کرنے کی سازش تم نے کیوں کی؟ اور اس کے بعد انڈیا ان تمام لوگوں کے سامنے، عالمی فورمز کے سامنے ننگا ہو جاتا ہے کہ وہ چاہے امریکہ ہو، کینیڈا ہو یا برطانیہ یا پاکستان، انڈیا ہی وہ ملک ہے جو در اندازی کے اندر شامل ہے۔ تو صرف یہی نہیں، خالصتان پہ ہی بات ختم نہیں ہوتی۔ سکھ فار جسٹس کے جو اہلکار وہاں پر موجود ہیں، جو ببر خالصہ انٹرنیشنل کے اہلکار وہاں پہ موجود ہیں، جو سکھ یوتھ فیڈریشن انٹرنیشنل کے لوگ وہاں پر اپنی آزادی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، کیا ان کو سیاسی آزادی حاصل نہیں ہونی چاہیے؟ کیا انہیں اپنے مذہب کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کا حق نہیں ہونا چاہیے؟ یہ وہ سوالات ہیں جو آج بھی پوچھے جا رہے ہیں عالمی فورمز کی جانب سے، اس نریندرا مودی سے جو بیان یہ دیتا ہے کہ پاکستان دہشت گردوں کی محفوظ سرزمین ہے۔ تو اگر 2014 میں
जब नरेंद्र मोदी जब पहली बार प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पर विराजमान हुए तो पिछले 10 साल 2014 से लेकर 2025 तक अगर हम सिर्फ ये देखें तो नरेंद्र मोदी हमेशा इस बात को हाईलाइट करते हुए नजर आते हैं कि इस तरह की तहरीकें इंडिया की आज़ादी के खिलाफ हैं। जी हाँ, वो लोगों की अपनी आज़ादी को इंडिया की आज़ादी के खिलाफ समझते हैं, वो लोगों की मजहबी आज़ादी को इंडियन आज़ादी के खिलाफ समझते हैं, वो लोगों की इक्तसादी और मुआशरती आज़ादी को अपने मज़हब के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने को इंडिया की खुद मुख्तारी के खिलाफ समझते हैं। यही वो वजह है कि पिछले 10 साल दौरे इक़्तिदार में इन्होंने सबसे ज़्यादा इन तहरीकों को दबाने के लिए दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ करवाईं, रॉ के ज़रिए और अपनी इंडियन आर्मी के ज़रिए। तो अरबाब इख्तियार और आलमी फोरम्स के ऊपर बैठे हुए लोगों से मेरा सवाल ये है कि दहशतगर्दों की सरजमीन पाकिस्तान है या हिंदुस्तान? वो हिंदुस्तान जिसके मुतल्लिक हम पहले कह चुके हैं कि सिर्फ हिंदुओं के रहने की जगह है, वहाँ पर ना तो असामियों के लिए जगह है, ना कश्मीरियों के लिए, ना सिखों के लिए, ना नागालैंड के बासियों के लिए, ना नक्सलवादियों के लिए, ना बिहारियों के लिए। तो देखते रहिए हमारा प्रोग्राम मिरर टुडे। ऐसी ही मज़ीद मालूमात के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान डॉक्टर हसीबुर रहमान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।